अस्सलामुअलैकुम वीवर्स। दीनी मालूमाती सवालात में आपको खुश आमदीद कहती हूँ। मैं लाई हूँ आपकी मालूमात में इजाफ़ा करने के लिए अनोखे और दिलचस्प सवालात। तो आए चलते हैं वीडियो की तरफ। सवाल: अल्लाह पाक ने पूरी कायनात, सातों ज़मीन और सातों आसमान और जो कुछ इनमें है, ये सब का सब कुल कितने दिनों में बनाया है? जवाब: अल्लाह पाक ने पूरी कायनात, सातों ज़मीन और सातों आसमान और जो कुछ इनमें है, ये सब का सब 6 दिन रात में बनाया है। सवाल: हज़रत शीस अलैहिस्सलाम के चेहरे के कदो खाल किस नबी से मिलते जुलते थे? जवाब: हज़रत शीस अलैहिस्सलाम के चेहरे के कदो खाल हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से मिलते जुलते थे। सवाल: कौन से सहाबी की आवाज़ 10 मील दूर तक सुनाई देती थी? जवाब: हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु की आवाज़ 10 मील दूर तक सुनाई देती थी। सवाल: आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सातवीं ज़ौजा मुत्तहरा का दर्जा किसे हासिल हुआ? जवाब: हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सातवीं ज़ौजा मुत्तहरा का दर्जा हासिल हुआ। सवाल: मस्जिद अक्सा कितने अरसे में मुकम्मल हुई थी? जवाब: मस्जिद अक्सा 7.5 साल के अरसे में मुकम्मल हुई थी। सवाल: वो कौन से सहाबी थे जो बग़ैर गुस्ल जनाबत ग़ज़वा अहद में शरीक थे और जो गसील मलाइका लक़ब से मशहूर हुए? जवाब: हज़रत हंज़ला बिन उमैर रज़ी अल्लाह अन्हु बग़ैर गुस्ल जनाबत ग़ज़वा अहद में शरीक थे और जो गुस्ल मलाइका के लक़ब से मशहूर हुए। सवाल: किस सहाबिया रज़ी अल्लाह अन्हा को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों का इमाम बनाया था? जवाब: हज़रत उम्मे वर्का बिनते अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह अन्हा को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों का इमाम बनाया था। सवाल: मक्का में पहली मस्जिद किसने बनाई थी? जवाब: मक्का में पहली मस्जिद हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु ने बनाई थी। सवाल: गारे सूर के तमाम सुराख किसने बंद किए थे? जवाब: गारे सूर के तमाम सुराख हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु ने बंद किए थे। सवाल: क्या कोई ऐसा भी ज़माना आएगा कि जब किसी की औलाद पैदा नहीं होगी? जवाब: जी हाँ, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की वफ़ात के बाद जब तमाम मुसलमानों की रूह कब्ज़ कर ली जाएगी तो ऐसा ज़माना गुज़रेगा जिसमें किसी की औलाद ना होगी। सवाल: वो कौन सी सूरत है जिसका एक रुकू मक्का में और दूसरा मदीना में नाजिल हुआ? जवाब: सूरतुल मुज़म्मिल है जिसका एक रुकू मक्का में और दूसरा मदीना में नाजिल हुआ। सवाल: किस नबी के वालिद भी परिंदों की बोली समझ लेते थे? जवाब: हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के वालिद हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम भी परिंदों की बोली समझ लेते थे। सवाल: साल भर में कितने रोज़े हराम हैं? जवाब: साल भर में 5 रोज़े हराम हैं। सवाल: हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा क़यामत के दिन किस सवारी पर सवार होकर आएंगी? जवाब: हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा क़यामत के दिन हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊँटनी अज़बा पर सवार होकर आएंगी। सवाल: हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम किस मशहूर चीज़ के मौजिद थे? जवाब: हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम साबुन के मौजिद थे।
سوال، جنگ احد میں مسلمانوں کو نعرہ کیا تھا؟ جواب، جنگ احد میں مسلمانوں کو نعرہ امت امت تھا۔ سوال، جب حضرت داؤد علیہ السلام اپنے گھوڑے کی زین کسنا شروع کرتے تھے تو ساتھ ساتھ کس کی تلاوت کرتے تھے؟ جواب، حضرت داؤد علیہ السلام اپنے گھوڑے کی زین کسنا شروع کرتے تھے تو ساتھ ساتھ زبور کی تلاوت کرتے تھے۔ سوال، ملک الموت ہر گھر میں روز کتنی بار آتا ہے؟ جواب، ملک الموت ہر گھر میں روز 5 بار آتا ہے۔ سوال، پہلے غزوہ کا نام کیا تھا جس میں باقاعدہ لڑائی ہوئی تھی؟ جواب، پہلے غزوہ کا نام غزوہ بدر تھا جس میں باقاعدہ لڑائی ہوئی تھی۔ سوال، بتائیے جنات کو کب پتہ چلا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا انتقال ہو گیا ہے؟ جواب، جب ان کا عصا گھن لگ جانے کی وجہ سے حضرت سلیمان علیہ السلام گر گئے تو جنات کو پتہ چلا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا انتقال ہو گیا ہے۔ سوال، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے علاوہ کون سے نبی ہیں جن کے 2 ذاتی نام ہیں؟ جواب، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہیں جن کے 2 ذاتی نام ہیں، عیسیٰ اور مسیح۔ سوال، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنے عمرے کیے تھے؟ جواب، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کل 4 عمرے کیے تھے۔ سوال، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی وفات پر سورج گرہن پر کیا ارشاد فرمایا؟ جواب، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سورج کسی کی موت یا حیات کے سبب بے نور نہیں ہوتے بلکہ یہ خدا کی نشانیوں میں سے ایک ہے۔ سوال، ایک روز راہ چلتے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آواز آئی، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اوپر نظر اٹھا کر دیکھا تو حضرت جبرائیل علیہ السلام کس چیز پر بیٹھے تھے؟ جواب، ایک روز راہ چلتے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آواز آئی، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اوپر نظر اٹھا کر دیکھا تو حضرت جبرائیل علیہ السلام کرسی پر بیٹھے تھے۔ سوال، دوزخ میں سب سے زیادہ عذاب کس پر ہوگا؟ جواب، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، دوزخ میں سب سے زیادہ عذاب سود کھانے والے پر ہوگا۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری ویڈیوز پسند آئی ہوں گی، تو میرے چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ تک جلد پہنچ سکیں۔ جزاک اللہ۔